अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से मुकामी मालूमात के साथ मैं हूँ अदील। CCD पंजाब ने अगवा बराए तावान, मंशियात और ज्यादती के शिकार 9 गुमशुदा और घर से भागे बच्चों को मुख्तलिफ इलाकों से बाजियाब करवा के वालिदैन के सुपुर्द किया। बच्चों और वालिदैन को माहिर नफ्सियात से काउंसलिंग फराहम की जा रही है। CCD के मुताबिक सर्च ऑपरेशन और सोशल मीडिया के जरिए तलाश के अमल में कामयाबी हासिल हुई है। डॉल्फिन स्क्वाड के 72 घंटे में स्पेशल ऑपरेशन में 18 इश्तिहारी, 60 आदी मुलजिमान और 17 अदालती मफरूर समेत मजमूई तौर पर 192 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए, जिन पर संगीन जराइम के मुकदमा दर्ज हैं। SP डॉल्फिन मोहम्मद खान के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिमान मुतलका थानों को मुंतकिल कर दिए गए हैं। शहर में अमन व अमान यकीनी बनाने के लिए ऑपरेशन भी जारी रहेगा। CTO डॉक्टर अतर वहीद ने सालाना तबलीगी इज्तिमा के मौका पर रायवेंड मरकज का दौरा किया, कंट्रोल रूम और कैंप ऑफिस का मुआयना भी किया और मुख्तलिफ पॉइंट्स पर ड्यूटी चेक की। 23 DSPs, 160 इंस्पेक्टर्स और 900 के करीब ट्रैफिक वार्डन्स तैनात हैं। 18 फोर्क लिफ्टर्स, 9 ब्रेकडाउन्स और 2 क्रेन्स ड्यूटी पर मौजूद हैं। शुरका की गाड़ियों के लिए 6 पार्किंग स्टैंड्स मुख्तस किए गए हैं। एमरजेंसी गाड़ियों के लिए रोड्स भी क्लियर रखे गए हैं। रास्ता ऐप और FM के जरिए शहरियों को मालूमात फराहम की जा रही है। भूंग इंटरचेंज का काम तेजी से जारी है। इस हवाले से मजीद तफसील बताएंगे कुरम अली। जी कुरम अली, बताइएगा। जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ भूंग इंटरचेंज पर। भूंग इंटरचेंज का जो काम है तेज़ी से जारी है। साबिक वफाकी वज़ीर हैं रईस मुनीर अहमद, मुंतखब MP रईस नबील अहमद की काविशों से इसका मंजूरी हुआ है। मेरे साथ शहरी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं उनका क्या कहना है। बहुत ही अच्छा इक़दाम है रईस मुनीर अहमद साहब का, ये अच्छा काम चल रहा है। इंशाल्लाह इलाके में पूरे सादकाबाद के लिए एक तोहफा है। जी माशाल्लाह, रईस साहब का एक बहुत अच्छा ये प्रोजेक्ट पूरे भूंग के लिए, बल्कि भूंग के लिए, तहसील सादकाबाद के लिए, पूरे इलाके के लिए एक अमन का पैगाम है। यहाँ पे एक आप देख रहे हैं वो काम बहुत तेज़ी से जारी है और माशाल्लाह कुछ दिनों तक इंशाल्लाह कंप्लीट होने का अभी टाइम बाकी है। जी, इनका कहना है कि काम जो है तेज़ी से जारी है। इसी इंटरचेंज से जो है कच्चे में अमन आएगा, जो एक बदअमनी है उसमें काफ़ी बेहतरी आएगी। जी, सादकाबाद में पैरा फोर्स की कोट सब्जल चेक पोस्ट पर कार्रवाई जारी है। आटे की स्मगलिंग नाकाम बना दी गई। माल बरदार ट्रक और ट्रॉलर से 1000 आटे के थैले बरामद किए गए। SDEO ज़ियाउल्लाह गोंदर के मुताबिक कार्रवाई सिंध और पंजाब की सरहद पर की गई है। सादकाबाद में DPO इरफान अली समूह की क़यादत में पुलिस का कच्चे में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। 2 रोज़ कबल अगवा होने वाले नबील अहमद और हुसनैन अहमद बाहिफाजत बाजियाब कर लिए गए। कार्रवाई में अगवाकार इब्राहिम गिरफ्तार, जबकि 3 मुलजिमान फरार होने में कामयाब रहे। पुलिस का ताक़ुब अभी भी जारी है। DPO ने कामयाब ऑपरेशन पर टीम को शाबाश दी और मुतासरा ख़ानदानों को मुबारकबाद भी दी। पाकपतन में 38वां सालाना बाबा फरीद फ्री आई कैंप 9 नवंबर से कारखाना रोड मोहल्ला इस्लाम कॉलोनी में शुरू होगा। हाजी रज़ाक जानू मेमोरियल ट्रस्ट कराची के ज़ेर एहतमाम 5 रोज़ा कैंप में माहिर सर्जन जदीद लेजर्स मशीनों से मुफ्त ऑपरेशन, लेंस और अद्वियात और खाना फराहम करेंगे। कसूर में DPO मोहम्मद ईसा खां की हिदायत पर SHO B डिवीजन मोहम्मद असलम भट्टी की सरबराही में कार्रवाई की गई। मंशियात स्मगलिंग में मुलविस 3 समेत 7 मुलजिमान गिरफ्तार किए गए। 1 करोड़ मालियत की वाइट क्रिस्टल हेरोइन, 50 लाख मालियत का ड्रोन और 28 लाख की बैटरियां बरामद की गई। अलहदा कार्रवाई में 4 मुलजिमान से 95 बोतलें विलायती शराब भी बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। कसूर में LWMC के ठेकेदारों की नाकिस कारकर्दगी बेनकाब कर दी गई। शहर से कचरा न उठाने पर बरसों पुराना कूड़ा उठाकर फर्जी कारकर्दगी दिखाने की कोशिश की गई। शहरी इलाकों में गंदगी बरकरार है। इंतजामिया की खामोशी पर शहरियों ने वज़ीर पंजाब मरियम नवाज शरीफ से फौरी नोटिस लेने का मुतालिबा किया है। ओकाड़ा में पंजाब फूड अथॉरिटी ने अक्टूबर की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी है, जिसके मुताबिक 2545 फूड पॉइंट्स की चेकिंग की गई। 1235 को नोटिस जारी किए गए। 33,400 लीटर मिलावटी दूध, 165 किलो मुज़र सेहत गोश्त और 120 किलो ममनुआ अशिया तलब की गई। 145 फूड पॉइंट्स पर 19 लाख रुपए जुर्माने भी आयद किए गए। 6 मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। DG पंजाब फूड अथॉरिटी मोहम्मद आसिम जावेद का कहना है कि मिलावट माफिया के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। चिन्योट में जिले इंतजामिया की जानिब से शहर की खूबसूरती बढ़ाने के लिए वॉल ऑफ चिन्योट मनसूबा जारी।
مین شاہراہوں کی دیواروں پر پنجابی ثقافت کی عکاسی کرتی وال پینٹنگز بنائی جا رہی ہیں۔ شہریوں نے اس تخلیقی اقدام کو سراہتے ہوئے اسے چنیوٹ کی نئی پہچان قرار دیا ہے۔ سمندری میں تھانہ ترکھانی پولیس نے جدید ٹیکنیکل ذرائع سے کارروائی کرتے ہوئے قتل کے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ملزم نے جھگڑے کے دوران فائرنگ کر کے محمد وسیم کو قتل کیا تھا۔ پولیس نے ملزم کے خلاف قانونی کارروائی شروع کر دی ہے۔ جنگ میں وزیر پنجاب مریم نواز شریف کے ہنر مند نوجوان پروگرام کے تحت دیہی خواتین میں ڈیسک ٹاپ تقسیم کی تقریب نجی ہال میں منعقد ہوئی۔ اس حوالے سے مزید تفصیل بتائیں گے عمران گل۔ جی عمران بتائیے گا۔ ہاں جی، آج جنگ میں بھی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی جانب سے جو ہنر مند نوجوان پروگرام کے تحت دیہی خواتین کے اندر ڈیسک ٹاپ تقسیم کرنے کی تقریب ہوئی ہے، جس میں بھکر، میاں والی، ٹوبہ اور جنگ سے جو خواتین ہیں ان کے اندر ڈیسک ٹاپ تقسیم کیا گیا۔ ہمارے ساتھ جو پروگرام کے ڈائریکٹر ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید ان سے جانتے ہیں کہ وہ جو یہ پروگرام ان کے متعلق کیا تفصیلات سے آگاہ کرنا چاہتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ یہ پروگرام ہے جی، جیسے آپ نے کہا، دیہی خواتین کے لیے جو کہ ایجوکیٹڈ ہیں، وہ انہوں نے اپنے 16 سال کی ایجوکیشن کمپلیٹ کی ہوئی ہے، لیکن کسی نہ کسی وجہ سے وہ گھر بیٹھے ہوئے اپنے آپ کو ضائع ہو رہے تھے۔ تو ہم نے یہ سوچا کہ یہ کیسے ان کو لیبر فورس کا حصہ بنایا جائے، کیسے ان کو ہم تیار کر سکیں کہ وہ خود مختاری کے تحت اپنے پیروں پہ کھڑا ہو سکیں، اپنے گھروں کے لیے، اپنی کمیونٹیز کے لیے، اپنی زندگیوں کے لیے ان کو کیسے ہم نے آگے لے کے جانا ہے۔ تو سب کا جواب آیا کہ جی ڈیجیٹل اکانومی، جس میں فری لانسنگ، ای کامرس، سوشل میڈیا مارکیٹنگ اور پروڈکٹ ڈیولپمنٹ، پروڈکٹ ہنٹنگ ان کو سکھائیں گے، جس کے بعد یہ 6 مہینے کے کورس کے بعد یہ بالکل تیار ہو جائیں گی کہ دنیا کی کسی بھی جگہ سے بیٹھ کے کسی بھی جگہ تک اپنا بزنس کر سکتے ہیں۔ اس میں ہم انگریزی کا حصہ بھی ڈال رہے ہیں، اے آئی پرومپٹ بھی ہوتا ہے اس میں، اور جو ان کو ڈیسک ٹاپ دے رہی ہے ٹاپ آف دا آرٹ اسٹیٹ آف دی آرٹ ہے یہ، اس میں بیٹری بھی شامل ہے، تو خدا نخواستہ علاقوں میں اگر بجلی بھی جاتی ہے تو ان کا ڈیسک ٹاپ چلے گا، ان کی ٹریننگ کسی بھی طرح سے بریک نہیں ہوگی۔ جی بالکل، آپ سن رہے تھے جو ڈائریکٹر تھے وہ تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ان کا بتانا تھا کہ جو دیہی خواتین ہیں ان کے اندر یہ ڈیسک ٹاپ تقسیم کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ان کے اندر جو سکلز ہیں ان کو ڈیولپ کیا جائے۔ جی اوکھاڑا میں ایک ہی خاندان کے 109 افراد عمرہ کی سعادت کے لیے روانہ ہو گئے۔ روح پرور مناظر نے سب کے دل جیت لی۔ شیخ فیملی نے بیٹی کی رخصتی مقدس مقام پر لینے کی نیت پوری کر لی۔ فیملی کے سربراہ شیخ عمیر کا کہنا تھا کہ 2 سال قبل نیت کی تھی، اللہ کے فضل سے آج پوری ہو گئی ہے۔ اہل علاقہ نے فیملی کو دعاؤں اور نیک تمناؤں کے ساتھ رخصت کیا۔ اوکھاڑا میں ایک ہی خاندان کے 109 افراد کی عمرہ ادائیگی کے لیے روانگی روح پرور مناظر نے سب کے دل جیت لیے۔ شیخ فیملی نے بیٹی کی رخصتی مقدس مقام پر لینے کی نیت کی، جو اللہ کے فضل سے آج پوری ہونے جا رہی ہے۔ اوکھاڑا کی معروف شیخ فیملی نے 2 سال قبل اکٹھے عمرہ کی ادائیگی حاصل کرنے کا عزم کیا تھا۔ جی الحمدللہ، یہ سارے ایک ہی فیملی سے، ایک خاندان سے ہی ہیں۔ ایکچولی 2022 میں نکاح ہوا تھا بیٹے کا، زامل عمران کا، تو الحمدللہ ہم لوگوں نے پلان کیا کہ ہم نے رخصتی جو ہے حرم میں لینی ہے، تو سارا خاندان جو ہے وہ ساتھ جڑ گیا، اور الحمدللہ 2 سالوں میں یہ پلان اس پایہ تکمیل کو پہنچ رہا ہے کہ آج 109 لوگ ماشاءاللہ ہم ایک ہی فیملی سے حرم جا رہے ہیں بیٹی کی رخصتی لینے کے لیے۔ یہ تاریخی موقع اس وقت ایک یادگار منظر میں تبدیل ہوا جب پورا خاندان، جن میں بزرگ خواتین، مرد اور بچے شامل تھے، گھروں سے سامان اٹھائے دعاؤں اور نیک تمناؤں کے ساتھ روانہ ہوئے۔ گھر سے ایئرپورٹ تک کا سفر نعتوں، تکبیرات اور جذباتی مناظر سے سجا رہا۔ اہل علاقہ نے بھی اس موقع پر فیملی کے افراد کو خوش دلی سے رخصت کیا اور نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا۔ اوکھاڑا میں اس روحانی سفر کی خبر سن کر عوام نے اس نایاب اور پرخلوص عمل کو خراج تحسین پیش کیا، اور سب نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ ان کے سفر کو ببرکت بنائے اور ان کی عبادات قبول فرمائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید علی رضا شاہ، اسپیشل ٹی وی، اوکھاڑا۔ ڈپٹی کمشنر سید موسیٰ رضا کا تحصیل نشتر کا دورہ، صفائی، سیوریج اور واسا کے امور کا جائزہ لیا۔ ایل ڈی پی کے تحت گلیوں کے ناقص تعمیرات، ملبہ اور مین ہول مسائل پر برہمی متعلقہ حکام کو فوری اصلاحی اقدامات کی ہدایت کی گئی۔ ڈی سی لاہور نے ہدایت دی کہ صفائی، پیچ ورک اور ڈرینیج سسٹم میں بہتری لا کر عوام کو معیاری میونسپل سروسز فراہم کی جائیں۔ نشر و فیروز مورو میں دیور نے بھابھی کو قتل کر کے لاش گھر میں دفن کرنے کی کوشش کی۔
पुलिस की बरवक्त कार्रवाई से लाश बरामद कर ली गई। मुलजिम साजिद अली शाह अपनी बीवी समेत फरार होने में कामयाब रहा। मकतूला की लाश सिविल अस्पताल मोरो मुंतकिल कर दी गई। घोटकी में कच्चा ऑपरेशन के दौरान शहीद होने वाले पुलिस कांस्टेबल अमजद अली की नमाज जनाजा एसएसपी ऑफिस लॉन में अदा की गई। डीआईजी सखर कैप्टन रिटायर्ड फैसल अब्दुल्ला चाचड़, डीसी घोटकी और दीगर अफसरान और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। डीआईजी ने शहीद की बहादुरी को खराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि शुहदा पुलिस का फख्र हैं और उनकी कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। पुलिस और रेंजर्स का डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन जारी रहेगा। लियाकतपुर में केमिस्ट एंड ड्रगिस्ट एसोसिएशन के वफ्द ने चौधरी अब्दुल रज़ाक की क़यादत में ड्रग इंस्पेक्टर इरफान अली चौधरी से मुलाकात की। इरफान अली चौधरी ने हिदायत की कि फार्मेसीज अपने लाइसेंस नुमाया जगह पर अवेज़ा करें, नशावर अद्वियात का रिकॉर्ड बाकायदा रखें और गैर मुस्तंद ज़राए से दवाई ना खरीदें। खिलाफ वर्जी पर सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मटियारी में भट्ट शाह के करीब गांव फ़कीर गुलाम हैदर निज़ामानी में सूफ़ी फाउंडेशन की जानिब से माहवार सघड़ कचहरी का इनेकाद किया गया। सिंध के नामवर शायर और सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। सूफ़ी फनकारों ने कलाम पेश करके महफिल को रौनक बख्शी। चेयरमैन अली डनू खान निज़ामानी का कहना था कि औताकी और सघड़ कचहरी सिंध की सकाफत को जिंदा रखने का जरिया है। स्पेशल टीवी से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें सिर्फ और सिर्फ स्पेशल टीवी।